वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 4 के लिए ईवीएस के चैप्टर नंबर 8 को पढ़ाऊंगी। तो बच्चों, इस चैप्टर में भी सभी क्वेश्चन आंसर मैं आपको हैंड टू हैंड लिखने बता दूंगी, ताकि आपको अलग अलग वीडियो देखने में थोड़ा भी टाइम वेस्ट ना करना पड़े। तो साथ में सभी बच्चे पेन और कॉपी लेकर बैठना, ताकि आप हैंड टू हैंड सभी क्वेश्चन आंसरों को अच्छे से लिख सको और अलग अलग वीडियो को देखने में आपका थोड़ा भी टाइम वेस्ट ना हो। बाकी के जितने भी चैप्टर्स हैं बच्चों, आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बुक के पेज नंबर 60 पर चैप्टर नंबर 8 है, जिसका नाम है दादी अम्मा के घर तक पहुंचना। तो ये जो चैप्टर है बच्चों 6 से स्टार्ट हो रहा है। इसकी कहानी कि उमाना किस तरीके से रेल का सफ़र करती है और वो रेल का सफ़र करते हुए अपनी दादी अम्मा के घर पहुंचती है। ये आगे की कहानी है जो कि उमाना अपनी डायरी के अंदर लिख रही है। तो यहाँ पर 17 मई है, रात के 11:30 बज रहे हैं। अपने लंबे रेल के सफ़र के बाद हम रात को कोट्टिम पहुँचे। वेलम्मा का घर स्टेशन से ज़्यादा फासले पर नहीं था और हमें वहां तक पहुंचने के लिए 2 ऑटो रिक्शा भी लेने पड़े। वेलम स्टेशन से उतरकर उमाना को बच्चों अपने किसी रिश्तेदार के घर पहुंचने के लिए 2 ऑटो रिक्शा लेने पड़े। उस वक्त तक मुझे बेहद नींद आ रही थी और मैंने कुछ खाने तक का इंतज़ार न कर सकी। मैंने गुस्ल किया और मैं सो गई। मुझे महसूस हुआ कि मैं बस अभी तो सोई हूँ, जिस वक्त अम्मा ने मुझे दोबारा जगा दिया। हम तैयार हुए, फिर दोबारा अपना सामान बांध लिया और बस अड्डे की तरफ रवाना हुए, क्योंकि यहाँ से उमाना अपने दादी के घर जाने के लिए अब बस में बैठ रही थी। वेलम्मा के ख़ानदान के लोग भी हमारे साथ आए और हम सब मिलकर कुल 10 मेंबर यानी कि 10 अफराद थे। ये देखो ऑटो रिक्शा में बैठकर है ना, और फिर ढेर सारा हमारे साथ सामान भी था। आगे है बस कंडक्टर आया और अप्पा ने हम सब के लिए टिकट खरीदे। हम सीटें हासिल करने में कामयाब हो गए। जैसे जैसे बस आगे बढ़ती गई, बस में बहुत भीड़ होती गई। लोग सीटों में हिस्सेदारी कर रहे थे और हमें भी अपनी सीट दूसरों को शरीक करनी पड़ी, यानी कि दूसरों के साथ शेयर करनी पड़ी। काफ़ी देर तक चलते रहने के बाद बस आखिरी अड्डे पर पहुंची। मैं उतरकर बहुत खुशी महसूस कर रही थी। मेरी टांगें अकड़ गई थी। मैं बहुत मुश्किल से खड़ी हो पा रही थी, यानी कि उमाना बैठे बैठे बहुत थक गई थी। मैंने सोचा कि आखिरकार हम अम्मू माँ के घर पहुँच गए हैं, लेकिन हमारा सफ़र अभी भी ख़त्म नहीं हुआ था। बस ने हमें पानी की तरफ उतारा था। देखो, अम्मा ने पानी की दूसरी जानिब इशारा किया। ये वो मकाम है जहाँ हमें जाना है, लेकिन हम वहाँ जाएंगे कैसे? मैं हैरान थी। तभी मैंने एक नाव को आते देखा। उस कश्ती में बैठकर जाएंगे, माँ ने बताया। फौरन ही लोगों का एक बहुत बड़ा हुजूम, यानी कि एक बहुत बड़ी भीड़ उतरने लगी। स्कूली बच्चे, मर्द, औरतें सब अपने अपने साजो सामान लिए हुए थे। आगे है अम्मा ने वजाहत की और हमें समझाया कि यहाँ फेरी यानी कि कश्ती को लोग पानी को अबूर यानी कि पानी को पार करके दूसरे किनारे पर पहुँचने के लिए इस्तेमाल में लेते हैं। देखो यहाँ पर एक कश्ती आपको दिख रही है। ज़बरदस्त भीड़ हमारी तरफ से शुरू हो गई। हर एक को सवार होने से पहले किराए की रकम अदा करनी थी। बहुत जल्द ही किश्ती बिल्कुल भर गई और दोबारा रवाना हो गई। मैं रेलिंग के पास खड़े होने की जगह हासिल करने में कामयाब हो गई। उमाना कहती है कि वो इस जगह रेलिंग के पास खड़ी हो गई और उसे वहाँ से पानी के अच्छे अच्छे नज़ारे भी दिख रहे थे। मैंने खामोश पानी पर लहरों की कुलकुल को देखा। जब किश्ती हरकत में आई तो वो पानी पर बहुत आसानी से हरकत कर रही थी। दरिया के दोनों किनारों पर नारियल के बहुत सारे दरख्तों की कतारें यानी कि लाइनें थी। जैसे कैसे कश्ती आगे बढ़ रही थी, मैं लोगों को मछलियाँ पकड़ते, कपड़े धोते, नहाते और किनारों पर काम करते हुए देख रही थी। इससे पहले कि सूरज छिपता, कश्ती जजीरे पर पहुंच गई और रुक गई। अब हमारे लिए नीचे उतरने का वक्त आखिरकार हम अमूमा के पास पहुंच गए
اور یہ کس قدر دلچسپ اور طویل سفر تھا۔ عمانہ کہتی ہیں کہ ہم اپنا سفر پورا کر کے بہت طویل لمبا سفر طے کر کے اپنے دادی کے گھر پہنچ گئے۔ اب دیکھو یہاں پر کچھ کوشچن آنسر ہیں۔ سوال ہے کہ عمانہ نے مختلف قسم کی سواریوں میں سفر کیا، اس نے ریل سے اترنے کے بعد کون سی سواریوں میں سفر کیا؟ تو سب سے پہلے وہ آٹو رکشہ، پھر بس میں بیٹھی اور پھر اس نے ناؤ کا سفر کیا۔ تو آپ نا پہلے یہاں پر آٹو رکشہ لکھنا اور پھر بعد میں بس لکھنا۔ تم نے کس کس سفاری پر سفر کیا ہے؟ تو بس، کار، موٹر سائیکل، اسکوٹر، ٹرین، آپ جو دل چاہے ان سواریوں کے نام یہاں پر لکھ سکتے ہیں۔ کون سی سواری میں تمہیں سب سے زیادہ لطف آیا؟ تو موٹر سائیکل میں آیا تھا۔ عمانہ نے احمد آباد 16 مئی کو چھوڑا، اس کے امومہ کے پاس پہنچنے میں کتنے گھنٹے صرف ہوئے؟ تو 54 گھنٹے کا اس نے سفر طے کیا تھا۔ کیا تم کبھی کسی لمبے سفر پر گئے ہو؟ تو یہ کہاں گئے تھے آپ؟ تو یہاں پر میں نے لکھا ہے شملہ، آپ اپنی مرضی سے لکھ دینا۔ مختلف قسم کی سواریوں کے نام بتاؤ جو تم نے سفر کے دوران استعمال کیے۔ میں نے ریل اور بس کا استعمال کیا تھا۔ آگے ہے تمہارے سفر میں کتنا وقت صرف ہوا تھا، یعنی کہ کتنا وقت خرچ ہوا تھا؟ تو 1 دن لگا تھا۔ اگلا سوال ہے کہ عمانہ کے ابا نے ٹرین اور بس کے ٹکٹ خریدے، کیا تم کسی اور ذرائع آمد و رفت کے بارے میں سوچ سکتے ہو جس کے لیے آپ کو ٹکٹ خریدنے پڑتے ہیں؟ تو ہوائی جہاز کے سفر کے لیے، بس کے سفر کے لیے یا سنیما جانے کے لیے ہمیں ٹکٹ خریدنے پڑتے ہیں۔ آگے ہے کہ کبھی کبھی ہمیں کسی جگہ اندر داخل ہونے کے لیے بھی ٹکٹ خریدنا لازمی یعنی کہ مینڈیٹری ہوتا ہے۔ کیا تم ایسے مقامات کے بارے میں سوچ سکتے ہو جہاں پر ہمیں اندر جانے کے لیے ٹکٹ خریدنا ہوتا ہے؟ جیسے کہ کیا لکھو گے؟ چڑیا گھر، سرکس، میوزیم، کھیل کے میدان وغیرہ کے لیے بھی ہمیں ٹکٹ خریدنا لازمی ہوتا ہے۔ آگے ہے کہ ایک ریل کا ٹکٹ دیا گیا ہے اور اس ٹکٹ کو دیکھ کر آپ کو کچھ سوالوں کے جواب دینے ہیں، جیسے کہ ریل کا نمبر بتانا ہے۔ تو یہ لکھا ہوا ریل کا نمبر، سفر شروع کرنے کی تاریخ لکھنی ہے، برتھ کا نمبر لکھنا ہے، یہاں پر لکھا ہے 21 22 23، اور کرائے کی کل قیمت کتنی ہے وہ بھی لکھنی ہے۔ تو یہاں پر آپ اس جگہ پر لکھ دو گے ٹکٹ میں سے دیکھ کر۔ آگے ہے کیا دوسری معلومات بھی آپ ٹکٹ سے حاصل کر سکتے ہو، جیسے کہ کوچ نمبر معلوم کر سکتے ہیں، اسٹیشن کا نام اور ٹرین کے آنے کے وقت کو بھی ہم ٹکٹ پر سے دیکھ کر معلوم کر لیں گے۔ ریل کا ٹائم ٹیبل ریل کے راستے کی تفصیل یعنی کہ ڈیٹیل سے ہمیں آگاہ کرتا ہے، اور راستے میں کون سے اسٹیشن پڑیں گے یہ بھی بتاتا ہے۔ کس وقت ریل پہنچے گی اور کب ہر ایک اسٹیشن کو چھوڑے گی، کتنا فاصلہ طے کیا ہے، ہم ریل کا ٹائم ٹیبل دیکھ کر ہی ان سبھی باتوں کو سمجھ پاتے ہیں۔ اب دیکھو یہاں پر ایک ریل کا ٹائم ٹیبل دیا گیا ہے، ریل کا نام ہے نگرکول ایکسپریس۔ تو اس کا جو پہلا پلیٹ فارم ہے گاندھی دھام سے سٹارٹ ہوتا ہے، یہاں پر پہلی ٹرین 11:30 بجے آتی ہے اور اس کی جو روانگی ہے وہ 11:50 پر ہوتی ہے۔ پھر دوسرا اسٹیشن ہوگا اس کا احمد آباد، احمد آباد پر بھی یہ 4:03 پر آئے گی، ہے نا، اور 4:10 پر روانہ ہو جائے گی۔ اور اس کا اس والے اسٹیشن سے کتنے کلومیٹر کا فاصلہ ہے گاندھی دھام سے؟ یہاں پر یہ بھی لکھا ہوا ہوگا کہ یہ ٹرین یہاں سے سٹارٹ ہوئی تھی چلنا، تو اس جگہ پر آ کر 401 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر لے گی، آگے پہنچ کر 530 کا طے کرے گی، آگے پہنچ کر یہی ٹرین 598 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرے گی۔ ایسے کر کے یہ جو ٹرین ہے اس ٹائم ٹیبل کے اکارڈنگ اتنا لمبا فاصلہ طے کرے گی، اور انت میں آ کر جو ٹوٹل ڈسٹینس یہ طے کرے گی ٹرین 2649 کلومیٹر کے فاصلے کو طے کرے گی۔ تو یہ سبھی باتیں بچوں جو ٹرین کا ٹائم ٹیبل ہوتا ہے اس میں لکھا ہوتا ہے۔ اب اس چیپٹر کے کچھ کوشچن آنسر ہیں۔ سوال ہے کہ کس اسٹیشن سے ریل روانہ ہوئی تھی؟ ٹائم ٹیبل کو آپ کو دیکھ کر بتانا ہے۔ تو دیکھو یہ جو ٹرین ہے نگرکول ایکسپریس گاندھی دھام اسٹیشن سے چلنا سٹارٹ ہوئی تھی، تو یہاں پر آپ گاندھی دھام لکھ دو گے۔ کتنے منٹ کے لیے ریل احمد آباد کے اسٹیشن پر رکی تھی؟ تو دیکھو یہ رہا احمد آباد کا اسٹیشن، 11:30 پر آئی تھی اور 11:50 پر چلنا سٹارٹ ہو گئی تھی، یعنی کہ 20 منٹ کے لیے رکی تھی، تو یہاں پر آپ لکھ دو گے 20 منٹ کے لیے۔ سفر کون سے روز
सफ़र के कौन से रोज़ रेल मडगांव पहुंची थी? तो मडगांव पहुंची थी सफ़र के दूसरे दिन पहुंची थी। इसी तरीके से सुनील और एन को कोझीकोड स्टेशन पर उतरे थे। उमाना कौन से स्टेशन पर उतरी थी? रेलगाड़ी ने कोझीकोड को कोट्टम का फासला तय करने में कितने घंटे लिए थे? तो 8 घंटे लिए थे। सारे रास्ते की मुसाफत में कुल मिलाकर कितना जो रास्ता था इस ट्रेन ने तय किया था? तो मैंने आपको बताया था कि 2649 किलोमीटर्स का सफ़र इस ट्रेन ने तय किया था। आगे है कि उमाना ने कितने किलोमीटर रेल का सफ़र किया था? तो उमाना ने किया था, कोटायम पहुंची थी उमाना। देखो ये जो चार्ट है बच्चों, इस ट्रेन ने यहाँ से लेकर यहाँ तक का सफ़र तय किया था, मगर उमाना यहाँ पर उतर गई थी इस जगह पर, तो उसने इतना सफ़र तय किया था। 2418 किलोमीटर का सफ़र उमाना ने तय किया था। अब देखो यहाँ पर एक एक्टिविटी है कि आप अपनी डायरी बनाकर आप उसमें किस तरीके से अपनी रोज़मर्रा की बातों को लिख सकते हो। तो वीडियो कंप्लीट होती है।